बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकंड की एक न्यू वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में सीखेंगे कि हम अपने इकामा पर मकतब अमल के पैसे कैसे चेक करेंगे कि हमारे इकामे पर मकतब अमल के कितने पैसे आए हैं। ये बहुत से दोस्तों का मसला था और जानना चाहते थे कि हमें मकतब अमल के टोटल कितने पैसे पे करने होंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो ये वीडियो स्टार्ट से एंड तक इत्मीनान से देखिए और कोई भी क्लिप स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा और बाद में बाज़ दोस्त कमेंट करते हैं कि मैंने वो तरीक़ा अप्लाई किया था लेकिन वर्क नहीं कर। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकंड को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इस तरह के मालूमाती वीडियोस अपलोड करते रहते हैं जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, आइए आज कुछ नया सीख लेते हैं। अच्छा दोस्तों, तो सबसे पहले हम अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में गूगल सर्च पे जाएंगे और गूगल सर्च में इधर लिखेंगे MOLKSA। सिर्फ इतना लिखेंगे MOLKSA और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे। मैंने सर्च पे क्लिक किया तो हमारे सामने ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा। अल-इस्तिलाम अन मौज़िफ़ वाफ़िद वज़ारतुल अमल। तो ये वज़ारतुल अमल का वेबसाइट, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जो ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हमारे सामने एक दूसरा पेज खुल जाएगा इस तरह। तो ये ऊपर आप देख सकते हैं ये 3 लकीरें जो हैं, इसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इधर आ गया अल-इस्तिलामात इलेक्ट्रॉनिया। तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इधर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें ये तीसरा ऑप्शन जो है इस्तिलाम अन खिदमात मकतब अमल, मैं इस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पे क्लिक करूँगा तो इसके बाद दूसरा पेज खुलेगा और ये नीचे आप देख सकते हैं नूर अल खिदमा। मैं थोड़ा स्क्रोल जूम करके दिखाता हूँ नूर अल खिदमा। तो इसकी नीचे सिर्फ खिदमा जो लिखा है मैं इसके ऊपर प्रेस करूँगा तो इधर 2-3 और ऑप्शन आ जाएंगे। मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके इधर दूसरा ऑप्शन है खिदमा रुखसतुल अमल, तो मैं इस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पे क्लिक करूँगा और फिर नीचे जाऊँगा तो इधर लिखा है रकम इकामा। तो मैंने जिसका वो मकतब अमल के पैसे मालूम करने हैं मैं इधर उसका रकम इकामा दे दूँगा, लिख दूँगा। तो मैं रकम इकामा लिखता हूँ। ये मैंने पहले से लिख दिया था तो इधर ये आ गया और इसके बाद मैं नीचे आऊँगा और ये रमज़ जो है, ये इमेज कोड जो है, ये मैं इधर डाल दूँगा नीचे 148। इसके बाद 658, सॉरी पहले इधर क्लिक करूँगा 448 658। मैं इस पे क्लिक करूँगा और फिर नीचे जाऊँगा, इधर बेहस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं बेहस पे क्लिक करूँगा तो ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा और फिर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके, सॉरी मैंने ये रम्स गलत डाल दिया था, मैं ये दोबारा डालता हूँ। ये इमेज कोड अगर भी गलत डाला गया तो फिर वो मतलूबा रिज़ल्ट नहीं मिलता। तो मैं ये रम्स दोबारा डालता हूँ 244746। मैं ऐसा लिखता हूँ और नीचे बेहस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं बेहस पे क्लिक करूँगा तो और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाऊँगा तो इधर सारा डिटेल आ गया। इधर लिखा है रकमुल सदाद। तो असल में चीज़ ये रकमुल सदाद है। ये हिंसे जो आपको नज़र आ रही, ये आप ये कॉपी करेंगे और फिर इस बैंक के सिस्टम में जाएंगे तो इस रकमुल सदाद से आप किसी की भी मकतब अमल फीस मालूम कर सकते हैं। तो आइए अब मैं अपने बैंक सिस्टम में जाता हूँ। ये मेरे साथ अल-अहली बैंक का आईडी है, मैं वो डालता हूँ। अगर आपके पास अल-राजी का हो तो फिर भी कोई बात नहीं, अल-राजी से भी आप मालूम कर सकते हैं। मेरे पास अल-अहली का
یہ آئی ڈی ہے، میں الاہلی کا آئی ڈی کھولتا ہوں۔ میں نے سب کچھ پاسورڈ ڈال دیا، تو لو جی یہ میرا بینک سسٹم کھل گیا۔ اگر آپ کے پاس الراجی کا آئی ڈی ہو تو الراجی بینک کا انٹرنیٹ آن لائن سسٹم ہے، آپ وہ کھولیں گے۔ تو میرے ساتھ الاہلی کا یہ آئی ڈی ہے، تو میں نے الاہلی کا بینک آئی ڈی ہے، تو میں یہ کھولتا ہوں۔ تو ادھر میں جا کے ادھر سداد پہ کلک کروں گا۔ سداد پہ میں سداد پہ کلک کروں گا، اور سداد کے بعد یہ سداد پیمنٹس، نیچے سداد پیمنٹس میں اس پہ کلک کروں گا، اور پھر اس طرف سکرول ڈاؤن کر کے اس طرف آؤں گا، اس طرف تو ادھر یہ آپشن آ جائے گا۔ اور یہ آپشن کے بعد ادھر یہ جو لکھا ہے یہ پلیز سلیکٹ، میں اس پہ کلک کروں گا۔ اس کے بعد میں اس میں منسٹری آف لیبر یعنی مکتب عمل کا جو 50 نمبر پہ مکتب، یہ سیریل نمبر ہے 50 نمبر مکتب عمل کا ہے، منسٹری آف لیبر، میں اس پہ اس طرح جاؤں گا، منسٹری آف لیبر، اور اس پہ کلک کروں گا۔ یہ 50 نمبر منسٹری آف لیبر یہی ہے، میں اس پہ کلک کیا، میں نے اس پہ کلک کیا، اور اس کے بعد ادھر سبسکرائب نیم لکھا ہے، تو میں وہی سداد رقم السداد جو ہے ادھر اس خانے میں وہ پیسٹ کروں گا۔ تو میں وہ نمبر جو میں نے کاپی کیا تھا، میں ادھر کلک کر کے ادھر تو یہ پیسٹ کروں گا، وہ نمبر وہ ادھر پیسٹ ہو گیا۔ اور اس کے بعد میں کیا کروں، اس کے بعد یہ پے کا آپشن ہے، تو میں پے پہ کلک کروں گا۔ میں پے تو کرنا نہیں چاہتا، لیکن صرف وہ رقم معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کتنے پیسے مکتب عمل کے آئے ہیں۔ تو میں اب یہ نیچے کرتا ہوں، اور ادھر یہ آ گیا جناب، یہ لکھا ہے، یہ جناب ادھر لکھا ہے 7133، یہ 7133 ریال اس بندے کے مکتب عمل پیس آ گیا ہے، دیکھو جناب۔ اور ادھر یہ 24/11/2018 ڈیو ڈیٹ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں، پوسٹ پیڈ، اور ادھر لکھا ہے ناٹ پیڈ، یہ پیڈ نہیں ہوا۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ کسی کا بھی مکتب عمل کے پیسے چیک کر سکتے ہیں، یعنی پہلے آپ مول کے اسے منسٹری آف لیبر اسی ویب سائٹ پہ جائیں گے، مکتب عمل کی ویب سائٹ پر، ادھر سے آپ رقم السداد کاپی کریں گے، اور پھر اپنے بینک سسٹم میں، چاہے آپ کے ساتھ الراجی بینک کا سسٹم ہو یا الاہلی کا سسٹم ہو، تو آپ اس میں جائیں گے سداد پہ، اور سداد کے بعد آپ ادھر منسٹری آف لیبر پہ جائیں گے، ادھر وہی سداد نمبر آپ ادھر پیسٹ کریں گے، تو آپ کے سامنے یہ آ جائے گا، یہ پیسے مکتب عمل کے۔ تو اس بندے کے اوپر 7133 روپے مکتب عمل کا پیس ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے یا کسی دوست کے اقامے پر مکتب عمل پیس دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو آپ ادھر ایک نوٹ کریں گے کہ جس کے اقامے میں 1 مہینہ یا 1 مہینے سے کم دن باقی ہوں ختم ہونے میں، تو اس کے مکتب عمل پیس ادھر شو ہوگا۔ اگر 1 مہینے سے زیادہ باقی ہوں تو اس کے مکتب عمل کے پیس ادھر شو نہیں ہوگا۔ تو یہ بات بھی نوٹ کرنا چاہیے۔ بعض لوگ اکثر اپلائی کرتے ہیں، یہ طریقہ اختیار کر لیتے ہیں، لیکن بعد میں وہ کہتے ہیں کہ میرے والے میں تو یہ شو نہیں ہوتا، لیکن اصل میں اس کے اقامے میں وقت زیادہ ہوتا ہے۔ جب 1 مہینے سے کم وقت رہ جائے تو پھر اس کے مکتب عمل کے پیسے ادھر شو ہوتے ہیں۔ تو یہ بات نوٹ کر لینا چاہیے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم اس طرح کے معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو دوستو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اوکے، والسلام۔